जिधर हल चलाया होता है उधर ऊपर से फिर सुहागा जब मारते हैं ना तो ज़मीन जो है ना वो माशाल्लाह तैयार हो जाती है, ठीक है ना। ये हमारे गांव का कल्चर है, हमारे देहात का कल्चर है। अब गंदम का सीज़न है तो लोग गंदम बीज रहे हैं, ठीक है, जो सारा साल जो है ना वो स्टोर करके खाएंगे, ठीक है। और पूरा पाकिस्तान, पूरा मुल्क, पूरा वर्ल्ड जो है ना वो गंदम जो है ना ज़रूरत होती है, अंडे की ज़रूरत है, ठीक है। तो माशाल्लाह से ये गंदम बीजने का प्रोसेस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जी तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि पीछे ट्रैक्टर की मदद से सुहागा जो है ना वो लगाया जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा सकाफ़ती निज़ाम है, पंजाबी कल्चर है हमारा, ठीक है। तो ज़रूरियात भी है, ज़ाहिर बात है, ये ज़रूरत है, हर वक्त ज़रूरत है गंदम जो है। तो ये आप देख सकते हैं कि सारा प्रोसेस जो है ना मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि ये वाला प्रोसेस जो है ना देख कर आपको भी इंशाल्लाह आप इंजॉय कर रहे होंगे, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। ये प्रोसेस जो है ना गंदम बीजने का प्रोसेस देख कर आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। जी दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि ये सुहागा इस तरफ से मतलब लगाया जा रहा है, ठीक है। दूसरी बार जो है ना वो इस लंबाई मतलब लगाया जाएगा, लंबाई की तरफ जो है ना, जिस तरह ये लंबाई है ना ये हाफ एकड़ की, इस तरह लगाया जाएगा, ठीक है ना, ताकि ज़मीन अच्छी तरह जो है ना वो तैयार हो जाए और गंदम की अच्छी तरह बिजाई हो सके। अभी आप देखेंगे दूसरी साइड पे भी जो है ना ये पहले हल चलाया गया है 2 बार, जिसे दौर बोलते हैं हम पंजाबी ज़ुबान में, ठीक है। तो इस साइड पे भी हल चलाया जा रहा है, चलाया गया है, मतलब पहले दौड़ लगाई गई है, ठीक है। तो अब उस हाफ एकड़ में सुहागा लगाया जा रहा है, फिर इस हाफ एकड़ में जो है ना सुहागा जो है ना सुहागे की दौड़ लगाई जाएगी, मतलब 2 बार सुहागा जो है ना लगाया जाएगा। पहले इस तरह छोटा लगाया जाएगा, फिर लंबा जो है ना लगाया जाएगा। इस तरह से जो ज़मीन जो है ना वो अच्छी तरह तैयार हो जाती है। जितनी ज़्यादा अच्छे तरीके से ज़मीन तैयार होगी उतने ही अच्छे तरीके से गंदम जो है ना वो उसकी बिजाई अच्छे तरीके से हो जाएगी। माशाल्लाह से जो सब्ज़ी का व्हीलॉग आपको दिखाया था कि आप देख सकते हैं कि अभी हम माशाल्लाह मूली, गाजर वगैरह, शलजम खा रहे हैं। बड़ा मज़ा आ रहा है, बड़ा इंजॉय कर रहे हैं, यकीन करें बड़ा सुकून है। जब हम डेरे पे आते हैं तो अभी मैं आपको दिखा सकता, थोड़ी देर पहले दिखा सकता था लेकिन नहीं दिखा सका। छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो आज इतवार है, संडे का दिन था, तो आए हुए थे, तो मूली, शलजम वगैरह सब इधर से निकाल रहे थे, ठीक है। तो दोस्तों मेरी कोशिश, असल में कोशिश होती है कि मैं जो है ना असल पंजाबी, प्योर पंजाबी कल्चर जो है ना वो मैं आपके साथ हर वीडियो में जो है ना वो शेयर करूं। तो जैसे हमारे गांव के लोग हैं, हमारे इलाके के जो लोग हैं, वो उनको तो इतना ये इस वीडियो का मतलब है नहीं, वो उनको फीलिंग होती। तो जो दोस्त जो शहर के लोग हैं वो माशाल्लाह मेरी वीडियो को एंजॉय करते हैं, क्योंकि ये माहौल जो है प्योर पंजाबी कल्चर जो है वो बेचारे तरसते हैं देखने के लिए। जैसे ये ट्रैक्टर चल रहा है, हल चला रहे हैं, ठीक है, गंदम बीज रहे हैं, गंदम की बिजाई हो रही है, ठीक है। तो ये प्रोसेस जो है ना उनके लिए मतलब देखना एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना, क्योंकि छुट्टी होती नहीं है। हर काम जो है मसरूफ़ियत, हर दिन मसरूफ़ियत में गुज़रता है, ठीक है। तो हर दिन कोई ना कोई काम होता है, छुट्टी का तो कोई नाम निशान भी नहीं होता है ना शहर वालों को, ठीक है। ये हमारी खुशकिस्मती है जो लोग देहातों में रहते हैं, गांव में रहते हैं, यकीनन ये माहौल हर रोज़ देखने को मिलता है। तो माशाल्लाह मैं अपने बारे में आपको बताता हूँ कि मैं बड़ा इंजॉय करता हूँ, बड़ा प्राउड फील करता हूँ कि अपना गांव है, ठीक है, ज़मीन है चाहे थोड़ी है, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है कि बड़ा इंजॉय करते हैं अपने डेरे पर जब आते हैं। तो ये हमारे डेरे का व्यू है, ठीक है।
تو ماشاءاللہ ایسے لگتا ہے جیسے یقین کریں جنت میں آ گئے ہیں. سیکنڈ ٹائم جب ٹائم ملتا ہے تو سیکنڈ ٹائم آ جاتے ہیں, فرسٹ ٹائم آ جاتے ہیں. فرسٹ ٹائم تو ڈیلی کی روٹین بن گئی ہے, ایک دفعہ ضرور آنا ہے, تبھی مطلب سارا دن جو ہے نا وہ سکون سے گزرتا ہے. تو اصل چاہے ساڈے پنڈاں دا کلچر ہے, ساڈے پنڈاں دا ماحول ہے, تے پنڈ پنڈ ہی ہوندا ہے, چاہے شہر دے وچ جنیاں بھی سہولتاں ہون. ہن تے ماشاءاللہ پنڈ بھی بڑے اپ گریڈ ہو چکے نے, تے بڑیاں سہولتاں نے پنڈاں دے وچ. گیس دی سہولت ہے وہ بھی سانوں مل رہی ہے ماشاءاللہ. گیس کی سہولت جو ہے نا وہ 7-8 سال سے ہم اس گیس استعمال کر رہے ہیں, اور گیس کی اتنی بڑی سہولت ہے کہ گیس جانے کا نام و نشان بھی نہیں ہے. ٹھیک, کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے. بجلی ہے, ابھی ہمارے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ڈیرے پہ بھی بجلی ہے. ٹھیک ہے, ہم رات کو بلب آن کر کے ادھر بھی مطلب سوتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ماشاءاللہ گاؤں جو ہے نا وہ کافی اپ گریڈ ہو چکے ہیں. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دوسری سائڈ پہ جو نا دوسرے ہاف ایکڑ میں ٹریکٹر چلا گیا ہے, ادھر جو ہے نا وہ سہاگا لگا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور جو دوست نئے آئے میرے چینل پر وہ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. ٹھیک ہے, اور بیل آئیکن کو بھی ساتھ دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہے, گاؤں کے ریلیٹڈ, پنجابی کلچر کے حوالے سے. ٹھیک ہے نا, اسپیشلی جو ہے نا میں اپنے گاؤں کو, علاقے کو جو ہے نا پنجابی کلچر کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں, تاکہ ہمارا پنجابی کلچر جو ہے نا وہ لوگ دیکھیں. ٹھیک ہے, تو میری کوشش تو ہے انشاءاللہ آپ لوگ بھی میرا ساتھ دیں, تاکہ ہر ویڈیو جو ہے نا میں کچھ نہ کچھ انٹرٹین جو ہے نا دکھانا چاہتا ہوں ہر ویڈیو میں. تو امید کرتا ہوں کہ جتنی ویڈیو بنا چکا ہوں اس میں کوئی نہ کوئی ضرور آپ کو انٹرٹیننگ چیز نظر آئے گی. ظاہری بات ہے یہ ٹریکٹر چل رہا ہے یہ بھی انٹرٹیننگ ہے. جو لوگ جن کو نہیں پتہ ہے کہ پنجاب میں یا گاؤں میں لوگ کیسے کام کرتے ہیں, کسان لوگ جو ہے نا وہ کیسے کام کرتے ہیں, تو یہ سارا کام جو ہے نا وہ کسان کا ہے. جیسے ٹریکٹر, یہ گندم کی بجائی, سہاگا وغیرہ, مطلب پروسیس جو ہے نا لوگوں کو بس اتنا ہی پتہ ہے کہ گندم آٹا وغیرہ لینا ہے, کھانا ہے بس. لیکن یہ نہیں پتہ ہے کہ یہ گندم کے پروسیس کتنے ہیں, کتنے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے, تب جا کے گندم جو ہے نا وہ تیار ہوتی ہے. اور کسان کے لیے کتنا مشکل ہے ایک ایسے مراحل سے, اتنے زیادہ پروسیس سے گزرنا کتنا مشکل ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے, تو باقی دوستو آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں. تقریباً یہ پروسیس جو ہے نا میں کمپلیٹ نہیں آپ کو دکھا سکتا, کیونکہ کل میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تھوڑا سا مسئلہ بن گیا تھا, واپس چلا گیا تھا. تو میرے والد نے جو ہے نا وہ بیج جو ہے گندم کا, ٹھیک ہے, وہ زمین کے اندر پھینک دیا تھا. ٹھیک ہے, کھاد وغیرہ بھی, تو اس لیے وہ میں آپ کو نہیں دکھا سکا. تو آج صبح آیا ہوں, ٹریکٹر چل رہا تھا, تو میں نے سوچا کہ ویڈیو تھوڑی سی نا کمپلیٹ کی جائے, آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ شیئر کی جائے. ٹھیک ہے, تو امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو یہ پنجابی کلچر کے حوالے سے ویلاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اور اب ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں, اور ویڈیو کو شیئر دوستوں کے ساتھ ضرور کیا کریں, تاکہ میری حوصلہ افزائی اور میں اس طرح کی پنجابی کلچر کے حوالے سے ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں. تو دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. میری طرف سے ڈھیر سارا پیار. اللہ حافظ.